बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सैयदना करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आप सबका दोस्त राजा मुबीन अफजल एक नई वीडियो के साथ आप सबकी खिदमत में हाज़िर होता है। अस्सलामु अलैकुम। आज हम तफसीलन बात करेंगे इस्लामाबाद की कल जो लड़ाई हुई है सनियाड़ी और चौंतरा नाम के एक गाँव के जो मुतासिरीन के उनके और CDA और पुलिस के दरमियान में ये क्यों हुई है, ये तफसीलन हम तफसील से आपको आगाह करेंगे। मेरे प्यारे नाज़रीन, मेरे प्यारे दोस्तों, सबसे पहले इस लड़ाई पे आने से पहले मैं आपको कुछ हकीकत बताना चाहता हूँ, वो आप तफसील के साथ आपने सुननी है। असल में यहाँ वजूहात ये हैं कि एक जो लोग हैं जो ज़मीन जहाँ पे परचेज़ करने की कोशिश करते हैं, जैसे कि एक तो दो पार्टियाँ हैं यहाँ पे, पहले मैं आपको ये बता दूँ। एक वो हैं जो मकामी हैं जिनकी अपनी ज़मीनें हैं जो गवर्नमेंट ने रिक्वायर्ड कराई हुई हैं। एक वो लोग हैं जो रिक्वायर्ड ज़मीन को परचेज़ करते हैं स्टाम्प पे, ठीक है, स्टाम्प पे परचेज़ करके अपने घर बनाते हैं। यहाँ पे दो लोग हैं। अब मैं आपको पहली बात बताता हूँ। सबसे पहले वो लोग जो नए आए जिन्होंने घर बनाए, ये वो लोग हैं जो इस्लामाबाद में आते हैं, चंद पैसे इनके पास जमा होते हैं और ये कोशिश करते हैं कि हम इस्लामाबाद में अपनी प्रॉपर्टी लें, अपना घर बनाएं, हम रेंट पे ना रहें। तो इसलिए ये कोशिश करते हैं कि कुछ सस्ती ज़मीन हमें मिले, क्योंकि अगर आप इसके गोल्डे के अराउंड देखेंगे और उसको क्या कहते हैं E11 में देखेंगे तो यहाँ पे एक मरले का जो रेट है 50 लाख से तजावज़ करता है। तो यहाँ पे लोग परचेज़ नहीं कर सकते। वो कोई फिर जब वो परचेज़ नहीं करते तो फिर वो जाके ये जो रिक्वायर्ड ज़मीनें होती हैं, ये जैसे कि G12 थी और डिफरेंट सेक्टर थे, बेका साइटा थी, और फिर ये अब सनियाड़ी और डिफरेंट जगह हैं, यहाँ पे जाके वो 1.5-2 लाख मरले के हिसाब से ज़मीन लेते हैं। 5 मरले लेंगे, किसी ने 10 मरले लेंगे, जो भी जिसके हिसाब है उस हिसाब से ज़मीन को परचेज़ कर देते हैं। परचेज़ करके वो अपना घर बनाना शुरू करते हैं, फिर लोग अपना घर बना लेते हैं वहाँ पे, क्योंकि उस कॉस्ट उनके पास पैसे इतने होते हैं कि वो परचेज़ करके घर बना सकें। अब होना ये चाहिए कि क्योंकि ये ज़मीन रिक्वायर्ड है, उनको पता है हम स्टाम्प पे ले रहे हैं, ये कोई बिनामा रजिस्ट्री या इंतकाल नहीं है। लेकिन CDA जो है CDA जो अदारा है जिसका काम इस्लामाबाद के अंदर सारी चीज़ें CDA देखता है, तो CDA का ये काम बनता है कि जब ये घर बन रहा हो उसी वक्त इसको रोका जाए ताकि घर ना बने। ऐसा लॉ, ऐसे लाइन एंड कंट्रोल, ऐसी चीज़ें बनाई जाएं जिस वजह से लोग घर ना बनाएं। लोगों को पता हो कि हमारे पैसे डूब सकते हैं, क्योंकि ये जो ज़मीनें हैं ये रिक्वायर्ड हैं, हम इस पे पैसा इन्वेस्ट ना करें। लेकिन CDA माशाल्लाह इतना तेज़ और इतना हुनरमंद लोग हैं, वो क्या करते हैं, जो CDA के इंस्पेक्टर हैं जो राउंड करते हैं, जब घर बन रहा होता है वो बिल्कुल नहीं जाते वहाँ पे। जब घर आधे में पहुँचता है फिर वो जाके मालिक को ब्लैकमेल करते हैं। जब मालिक ब्लैकमेल होता है तो फिर वो बैठता है उनके साथ टेबल पे, तो फिर चंद पैसे CDA के ऑफिसर ले लेते हैं, लेके उसको ज़्यादा दे देते हैं, वो घर बना लेता है, घर बन जाता है। अब एक बंदे के पास इतनी जमा पूंजी थी, उसने पूरी जमा पूंजी को इन्वेस्ट किया, घर बनाया और उसमें से कुछ ऐसा CDO को दे दिया। CDO को देने के बाद वो अपने घर के अंदर चला गया, यानी कि वो घर का कब्जा उसके पास आ गया, बना के अपने घर। अब CDA वापस हो गया। फिर जब गवर्नमेंट की तरफ से प्रेशर आता है तो फिर CDA क्या करता है, क्योंकि CDA का तो मुंह नहीं लगता वहाँ जाके बात करने का, क्योंकि वो ऑलरेडी एक करप्ट अदारा है, उसने चोरी की हुई है वहाँ से। तो CDA क्या करता है, वो पुलिस या फोर्सेस या रेंजर इनका सहारा लेके मुतासिरीन के खिलाफ जंग का ऐलान करता है। फिर लड़ाई होती है, फिर जैसे कल हुई, ये सारी जो चीज़ें होती हैं, तो फिर ये CDA ऐसी जरिए ऐसे काम करता है CDA वहाँ। अब मैं आपको बताना चाहता हूँ जो कल लड़ाई हुई इसकी वजूहात क्या है। इससे पहले मैं आपको बेसिकली मकामी बात बताना चाहता हूँ। ये जो मकामी हजरात हैं हमारे, ये पहले D12 में थे। D12 में इनकी अपनी आबादात की ज़मीनें थी, यहाँ पे भी इनकी अपनी आबादात की ज़मीनें मौजूद हैं। अब वहाँ से इनको प्लाट मिले, क्योंकि वो अलग ज़मीन थी, वहाँ प्लाट भी मिले, उनको पैसे भी मिले, वो प्रॉपर सेक्टर बन गया। वहाँ से ये यहाँ पे अपनी जो यहाँ पे इनकी ज़मीनें थी, यहाँ पे ये आ गई, ठीक है। अब मुतासिरीन जो हैं, अगर CDA उनके साथ बैठेगा, उनके जो प्रॉब्लम्स हैं, उनके जो मैटर हैं, उनके जो पैसे हैं जो बनते हैं, उस हिसाब से वो उनको देगा, तो वो आराम से चले जाएंगे, कहीं भी घर बना लेंगे। लेकिन ऐसा नहीं है, जहाँ पे ये कब्ज़ा करने की कोशिश करते हैं, उसको मार के भगाने की कोशिश करते हैं, क्योंकि उनकी रिक्वायर्ड ज़मीनें हैं लेकिन उनको पैसे हमने देने नहीं हैं। ये CDO का बयानिया है, जिस बयानी की वजह से लड़ाई होती है, और लड़ाई का ये नतीजा जो कल निकलता है, इसमें मकामी हजरात या किसी की कोई गलती नहीं है। ये सारी की सारी जो गलती है ये CDA हजरात की है, जो CDA के ऑफिसर हैं, ये सारे वो हैं जो रिश्वत खाने में और हर चीज़ रिश्वत खाने में, भत्ता खाने में माहिर लोग, ये CDA के लोग। ये चेयरमैन साहब को पता है, और बल्कि मेरी सुबह उनसे बात भी हुई, उन्होंने इस चीज़ को एडमिट भी किया कि ये हमारी गलती है, क्योंकि जब एक घर बन रहा होता है उस वक्त आप क्यों नहीं रोकते।
جب بن جاتا ہے اس کے سال 2 سال 3 سال بعد آپ کیوں آتے ہیں حملہ کرنے کے لیے؟ اب اس میں ایک اور سب سے بڑا امپورٹنٹ ایک چیز ہے، میں آپ کو بتانا چاہوں گا کیونکہ آپ سب کو پتہ ہے کہ E11 کی اس سائڈ پہ سنیاڑی کے ساتھ GHQ بننے جا رہا ہے پاکستان آرمی میں، جس کا کام آلموسٹ اسٹارٹ ہو چکا ہے۔ اب ظاہر سی بات ہے وہ ساری زمین جو ہے وہاں تک جائے گی، اور جہاں بھی GHQ بنے گا یہ آپ بھی جانتے ہیں، میں بھی جانتا ہوں، وہاں سیکورٹی الرٹ کا کیا لیول ہوتا ہے وہ بھی آپ کو پتہ ہے، اس حساب سے ہر چیز کو دیکھنا پڑے گا۔ اب پاکستان آرمی جو ہے وہ ظاہر سی بات ہے پراپر ٹو چینل جائے گی، وہ CDA سے رابطہ کرے گی، کیونکہ اسلام آباد کی جو زمین ہے CDA کے انڈر آتی ہے، تو CDA سے رابطہ کرے گی، تو CDA پھر متاثرین کے ساتھ یہ خالی کروا کے یا جو بھی مذاکرات ہوں گے وہ کر کے CDA ان کو دے گا۔ اب پاکستان آرمی کو تو یہ چیز تو نہیں پتا، CDA آلریڈی بھتہ مافیا ہے یا پیسہ کھا چکا، لوگوں سے گھر بنانے کو دیتا ہے، ٹھیک ہے۔ اب وہ پھنس گئے، کل یہ ہوا، پہلے جب ان کی بات ہوئی، مذاکرات ایک ٹیبل پہ ہوئے، بات کرنا سٹارٹ کیے، اب مذاکرات چل رہے تھے، مذاکرات کے دوران CDA نے حملہ کر دیا، حملہ کر کے ان کو تجاوزات لوگوں کو خالی کرانا شروع کر دیا۔ وہ خالی کرانے کے چکر میں لوگوں کو اتنا نقصان پہنچایا، یقین کریں کہ ان 150 سے اوپر جو لوگ ہیں وہ زخمی ہوئے، جن میں سے ڈائریکٹ فائر کیے گئے۔ سب سے پہلے تو میں آپ کو یہ بتاتا ہوں کہ سخت سے سخت یہاں پہ پاکستان میں پروٹیسٹ ہوئے ہیں، کسی کی ہمت نہیں ہو ڈائریکٹ فائر کرنے کی، لیکن پولیس نے ڈائریکٹ فائر کیے متاثرین پہ، جو ہے ایک بندہ اپنی زندگی اور موت کی اور زندگی کی لڑائی جو ہے وہ ہاسپٹل میں لڑ رہا ہے، اتنا تشدد متاثرین پہ ہو رہا ہے، تو اس کا ذمہ دار کون ہے؟ میں چیف جسٹس صاحب کو التجا کرتا ہوں، ان سے ریکویسٹ کرتا ہوں کہ جناب اس کا نوٹس لیا جائے، CDO کے کرپٹ آفیسر کو پکڑا جائے اور متاثرین کو ان کا حق دلایا جائے، کیونکہ ان کا حق ہے، وہ اسلام آباد کے رہنے والے ہیں، آبائیداد سے، ٹھیک ہے۔ 1969 کی یہ زمین ریکوائرڈ ہے، ٹھیک ہے۔ ابھی جا کے آپ اٹھا رہے ہیں تو ایک طریقے سے ان کو پیسے دے کے آپ نے اٹھانا ہے۔ 2 کرائٹیریا ہونے چاہیے، ایک کرائٹیریا یہ ہونا چاہیے جو متاثرین ہیں، اوریجنل جو مالکیت ہے وہ الگ چیز ہے، ان کے ساتھ اب ایک کیٹیگری کے اندر الگ معاملات طے کریں، اور دوسری کیٹیگری وہ ان لوگوں کے لیے جنہوں نے پرچیز کی ریکوائرڈ زمین کو، ان کے ساتھ اب B کیٹیگری میں کریں۔ ایک بندے نے انویسٹ تو کر دیا اپنے گھر میں، اب وہ ہے تو پاکستان کا شہری، ہمارا شہری ہے، ہم نے اس کو کیسے سیو کرنا ہے؟ اس نے اپنی جمع پونجی ساری لگا دی ہے۔ یہ جو بھی معاملات یہ ٹیبل پہ بیٹھ کے حل ہوں گے، یہ مارو ماری سے، لڑائی سے، ڈائریکٹ فائرنگ سے حل نہیں ہوں گے۔ یہ فورسز کو، جو پولیس کو ہم نے اختیارات دے دیے ہیں، ڈائریکٹ انسان بندوں پہ فائر کرنا، غریب پہ فائر کرنا، لوگوں کو مارنا، عوام کو مارنا، تو دیکھیں یہ عوام ہے، یا ہمارا کیا امیج، گورنمنٹ کا کیا امیج رہ جاتا ہے ان کے درمیان؟ پھر گورنمنٹ کا کیا امیج رہ جاتا ہے؟ پھر عوام کیسے آپ کی رسپیکٹ کرے گی؟ عوام آپ سے کیسے محبت کرے گی اگر ایسا تشدد عوام ہوگی؟ اس وقت ایکشن ہونا چاہیے، اس چیز کو سٹے ہونا چاہیے، اور مذاکرات ہونا چاہیے۔ مذاکرات کامیاب ہونے کی صورت میں جو بھی فیصلہ ہو، اس فیصلے کو مد نظر رکھتے ہوئے آگے ایکشن ہونا چاہیے، لڑائی اور فساد سے دور رہنا چاہیے۔ اور میں بھرپور مذمت کرتا ہوں پولیس سے، جس نے پولیس نے ان کو تشدد کیا اور ان پہ ڈائریکٹ فائرنگ کی۔ جو ان کی ملکیت ہے، وہ وہاں کے مالک ہیں، وہ طریقے سے ان کو پیسے، ان کے تجاوزات کے جو پیسے ہیں، ان کی جو مکان ہیں، ان کے پلاٹ کے حساب سے جو پیسے ہیں، جو بلڈنگ کے حساب سے جو پیسے ہیں، ان کے کروڑوں روپے وہاں پہ لگے ہیں، ان کے گھروں کے جو پیسے ہیں وہ آپ دیں گے تو آرام سے وہ چلے جائیں گے، ان کو پلاٹ دیں گے وہ آرام سے چلے جائیں گے۔ ظاہر سی بات ہے کہیں جا کے گھر بنائیں گے، وہ غریب لوگ ہیں، کہاں گھر بنائیں گے؟ یہاں سے آپ چھین رہے ہیں ان سے، تو ان کو آپ پیسے بھی نہیں دے رہے، تو کیا کریں گے؟ یہ گورنمنٹ نے سوچنا نا۔ ایک چور ادارہ ہے CDA کا، اس کے خلاف کوئی ایکشن نہیں لے رہا، یہ ایکشن لینا بہت ضروری ہے۔ یہ بات آپ سب کو بتانی چاہیے، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ فی امان اللہ۔ نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ پھر آپ سب کی خدمت میں حاضر ہوگا۔ اللہ حافظ، فی امان اللہ۔